रोहित के अलावा 3 और गवाहों ने कामरान के खिलाफ गवाही दे दी, जिनकी गवाही को बुखारी भी चैलेंज ना कर पाया और बुखारी की चालाकी धरी की धरी रह गई। कामरान को इसके भयानक अंजाम से कोई ना बचा पाया। जी हाँ नाजरीन, मैं बात कर रही हूँ ड्रामा सीरियल केस नंबर 9 की, जिसकी आने वाली एपिसोड बहुत धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि अब आने वाली एपिसोड में ना सिर्फ केस के 3 गवाह और सामने आ जाएंगे, जिन्हें देखकर बुखारी और कामरान भी हक्के बक्के रह जाएंगे, क्योंकि अब इसके साथ साथ बुखारी की सारी खुशफहमियों की दीवार भी टूट जाएगी। और इन गवाहों की गवाही के बाद शहर पर यकीन करने के अलावा जज साहब के पास कोई और ऑप्शन ना रहा, और अब कामरान के पास भी कोई रास्ता ना रहा जिसे वो अपने पैसों से खरीद कर केस को झूठा कर दे। अब आखिर बिनिश के हाथों कौन सा तुरम का इक्का लगा है कि जिसकी वजह से इस केस में 3 गवाह और भी मिल गए, और इनकी कमजोरी दबाकर बिनिश और शहर ने सच भी उगलवा लिया और कामरान की मकारी को बेनकाब कर दिया। अब आखिर बुखारी बिनिश को हराने के लिए और अपनी अना को तस्कीन देने के लिए कौन सा नया गेम खेलने की कोशिश करेगा कि वो केस का असल पत्ता बदल दे। ये सब तफसील से जानने से पहले अगर अब तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। अब जैसे कि एक गवाही तो रोहित दे ही चुका है, मगर रोहित की सच्चाई बुखारी साहब से हजम नहीं हो रही, क्योंकि बिनिश के सामने बुखारी की अना को काफी ठेस पहुंची है। इसलिए चेहरे पर मुस्कुराहट रख कर अंदर ही अंदर से बुखारी बहुत बुरी तरह से जल रहा है, क्योंकि वो काफी फड़े मारता फिर रहा था कि रोहित गवाही भी कामरान के हक में देगा और केस भी कामरान ही जीतेगा, क्योंकि कामरान के पास काफी ज्यादा पैसा भी है जिस पर बुखारी ने नजर रखी थी। अब केस शहर को जीता देखकर बुखारी को अंदाजा हो गया है कि सोने के अंडे देने वाली मुर्गी तो हलाल होने वाली है और कामरान का पैसा रोहित ले जाएगा। इसलिए अब बुखारी ने कोर्ट में एक नई ही कहानी घड़ दी है, क्योंकि रोहित की गवाही तो मशकूक होगी ही होगी और बुखारी कामरान से पैसे भी मजीद हथिया लेगा। अब जैसे कि रोहित ने कामरान के साथ मिली हुई सारी लोमड़ियों को सामने रख दिया है। रोहित ने बता दिया है कि उसने अपने आंखों के सामने शहर की बुरी हालत देखी थी और कामरान से काफी झगड़ा भी हुआ था इस मकारी पर, जहां वो कामरान से नाराज होकर भी चला गया था, जहां उसने कामरान को काफी समझाया था कि उसने अच्छा नहीं किया और शहर को भी उसकी बुरी हालत पर काफी ज्यादा हौसला दिया था और उसे कहा था कि वो उसे खुद घर छोड़कर आएगा और उसकी मदद करेगा, जहाँ शहर ने किसी की मदद लेना भी गवारा नहीं किया, जहाँ फिर शहर शर्म के मारे वहां से चली गई थी और उसके घर वालों ने भी उसका साथ नहीं दिया था। और जहां इस केस में 2 गवाह और मौजूद थे जिनकी गवाही अभी तक सामने नहीं आई थी, जहां जज साहब पूछेगा, रोहित तुम बताओ, इंस्पेक्टर शफीक की इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक तुम्हारा कहना ये है कि तुमने शहर को नहीं देखा, शहर का कोई भी रेप नहीं हुआ और कामरान ने ऐसा कुछ भी नहीं कहा, क्या शहर सच बोल रही है या फिर कामरान सच बोल रहा है? जहां रोहित कहेगा कि कामरान नहीं बल्कि शहर सच बोल रही है, शहर ने जो भी कहा है वो बिल्कुल ठीक है, मैंने अपनी आंखों से कामरान को शहर के साथ ज्यादती करते देखा और शहर की बहुत बुरी हालत भी देखी और कामरान की मकारी भी। जहां जज साहब कहेगा कि उस वक्त कामरान की हालत कैसी थी, तो रोहित कहेगा कि कामरान की हालत बहुत बुरी थी, वो बहुत ज्यादा पछता भी रहा था और कह रहा था कि मुझसे गलती हो गई, मुझसे गलती हो गई, मुझसे माफी मांग रहा था कि मैं किसी को ना बताऊं। जहां इस जगह पर मेरा और कामरान का काफी झगड़ा हुआ और मैं कामरान से नाराज होकर वहां से चला गया, क्योंकि मैंने कई दिनों तक कामरान का सामना नहीं किया, क्योंकि मुझे कामरान की ऐसी मकारी पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं था, क्योंकि मैं कामरान को बचपन से जानता हूँ, वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं था, इसलिए मुझे कामरान पर भरोसा ही नहीं हुआ था। कामरान शहर को पसंद करता था, ये बात मैं अच्छे तरीके से जानता था। जहाँ फिर बिनुश उठेगी और कहेगी कि रोहित तुम ये बताओ कि तुमने ये बात पहले क्यों नहीं बताई, तुम इंस्पेक्टर शफीक को ये बात पहले भी तो बता सकते थे, जहाँ तुमने इंस्पेक्टर शफीक ने तो ये बताया है कि तुमने कुछ भी नहीं देखा। जहाँ रोहित कहेगा कि इंस्पेक्टर शफीक ने मेरी इन्वेस्टिगेशन तो की ही नहीं, मेरी तो अभी तक इस केस में इन्वेस्टिगेशन ही नहीं हुई। जहाँ बिनिश कहेगी इंस्पेक्टर शफीक के मुताबिक तो तुम्हारी इन्वेस्टिगेशन थाने में हुई, जहाँ रोहित कहेगा कि
میرا تو سامنا ہی نہیں ہوا انسپیکٹر شفیق سے، کیونکہ میرا کامران سے کافی بڑا جھگڑا ہو چکا تھا اور میں نے کامران کو صاف صاف کہہ دیا تھا کہ اب میں اس کیس میں اس کی کوئی مدد نہیں کروں گا، مجھے اس کیس سے دور رکھے۔ میں نے کامران سے جھگڑا کیا تھا، اس لیے کامران نے مجھے ایک دن فون کر کے کہہ دیا تھا کہ روہت تمہیں پریشانی لینے کی کوئی ضرورت، میں نے تمہارے بہاف پہ انسپیکٹر شفیق کو تمہاری گواہی دے دی ہے اور میں نے بتا دیا ہے کہ روہت نے ایسا کچھ نہیں دیکھا اور میں نے بہت زیادہ پیسے دے کر کیس کو اپنے حق میں کروا لیا ہے۔ جہاں روہت کہے گا کہ یہ سب کچھ مجھے کامران نے فون پر بتایا، میں جانتا تھا کہ کامران اپنے پیسے سے اس کیس کو جیت ہی لے گا۔ اب جب جج صاحب نے بہت سختی سے کہا کہ مجھے گواہی دینی ہوگی تو میں کسی بھی قیمت پر جھوٹ نہیں بولوں گا۔ کامران اچھے سے جانتا ہے کہ میں کبھی بھی جھوٹ کا ساتھ نہیں دیتا، اسی لیے تو کامران نے اب تک مجھے کوئی فورس نہیں کیا اس کیس میں گواہی دینے کے لیے۔ جہاں بینش کہے گی کہ ملورڈ آپ سن رہے ہیں کہ روہت نے کیا گواہی دی اور یہاں کامران کی ساری باتیں جھوٹی ثابت ہو گئی۔ پوائنٹ ٹو بی نوٹسڈ جج صاحب، میں چاہتی ہوں کہ آپ سحر کو انصاف دلائیں اور کامران کو اس کی مکاری کی کڑی سے کڑی سزا دے۔ جہاں میر بخاری صاحب کہے گا کہ مسز بینش آپ تو زیادہ ہی جلدی میں لگ رہی ہیں، ابھی تک تو میں نے کوئی سوال ہی نہیں کیا، نہ ہی میری باری آئی، آپ پلیز کچھ دیر آرام فرمائیں، مجھے ابھی روہت سے بہت کچھ پوچھنا ہے، ابھی تو میں نے کچھ پوچھا ہی نہیں۔ جہاں جج صاحب کہے گا کہ مسٹر بخاری آپ کو بھی موقع دیا جائے گا، ابھی بریک کا ٹائم ہوا جا رہا ہے، کچھ دیر بعد آپ لوگ دوبارہ کورٹ آئیں گے اور روہت کو بھی دوبارہ بلایا جائے گا اور مسٹر بخاری آپ کو بھی پورا موقع دیا جائے گا روہت سے سوال کرنے کا۔ جہاں پھر بریک آ جائے گی اور کرن غصے میں نکلے گی تو کامران کرن کو روک کر کہے گا کہ کرن آئی ایم سوری، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ جہاں بخاری صاحب بھی فوراً وہاں پہنچ جائے گا، جہاں کرن کہے گی کہ یہ غلطی نہیں ہے، تم نے بہت بڑا گناہ کیا ہے۔ جہاں سحر تو پہلے ہی سچ بول رہی تھی، تمہاری مکاری پر تو مجھے پہلے ہی بھروسہ نہیں تھا، مجھے روہت پر پورا بھروسہ، وہ کبھی بھی جھوٹ نہیں بولتا، اس لیے تو میں روہت سے بار بار پوچھ رہی تھی اور روہت نے بھی تمہارے کہنے کے مطابق مجھے آج تک کچھ نہیں بتایا، اگر وہ مجھے بتا دیتا تو میں تمہاری شکل بھی نہ دیکھتی۔ جہاں کامران کہے گا کہ کرن تم میری بیوی ہے، تمہیں مجھ پہ بھروسہ نہیں ہے، میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا، صرف مجھ پہ الزام لگ رہے ہیں، تم دیکھنا میں کیس جیت جاؤں گا۔ جہاں کرن کہے گی کہ ہو سکتا ہے تم کیس جیت بھی جاؤ پیسے لگا کر، جیسے تم نے انسپیکٹر شفیق کو پیسے دے کر سی سی ٹی وی فوٹیج غائب کروائی، اس طرح سے اب تم مزید پیسے دے کر اس کیس کو بھی جیت جاؤ، مگر مجھے اب اس کیس کے جیتنے یا ہارنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ میں تم جیسے مکار شخص کے ساتھ تو اب بالکل بھی نہیں رہوں گی، میں اپنی بچی کو لے کر جا رہی ہوں اور اپنی بچی کو تمہارے سائے سے بھی دور رکھوں گی۔ جہاں پھر کرن تو چلی جائے گی، کامران کہے گا بخاری صاحب آپ نے دیکھا اب کرن بھی مجھ پہ بھروسہ نہیں کر رہی۔ جہاں بخاری صاحب بھی اس کیس کو ہارتا ہوا دیکھ کر چہرے پر مسکراہٹ رکھتے ہوئے مزید کامران سے پیسے ہتھیانے کے لیے اسے کہے گا کہ تمہیں فکر کرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے کامران، میں تمہارے ساتھ، مجھے لگتا ہے اب تمہارے دوست کو حلال کرنے کا وقت آ گیا ہے، یعنی کہ تمہاری فیس حلال کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ میں اب ایسے سوال روہت پر اٹھاؤں گا جن کا جواب روہت کے پاس بالکل بھی نہیں ہوگا اور میں روہت کی گواہی کو مشکوک ثابت کر دوں گا، اس طرح سے تم کیس نہیں ہارو گے، ہمارے جیتنے کے چانسز زیادہ ہو جائیں گے۔ جہاں کامران کہے گا کہ بخاری صاحب کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ جہاں بخاری کہے گا کہ ہاں بالکل ایسا ہو سکتا ہے، تم مجھے ابھی تک جانتے نہیں ہو، ابھی تو ویسے تم اپنے کیس کو جیتنے کے لیے کس چیز کی قربانی دے سکتی؟ جہاں کامران کہے گا کہ میں اپنی ہر چیز کی قربانی دے سکتا ہوں، اپنے پیسوں کی، اپنے رشتوں کی، جہاں روہت نے میرا ساتھ بالکل بھی نہیں دیا تو میں اب روہت کی بھی فکر نہیں کروں گا۔ جہاں بخاری صاحب کہے گا تو ٹھیک ہے، اب روہت کی قربانی کا وقت آ گیا۔ جہاں دوسری طرف منیشا روہت کے پاس جائے گی اور اسے کہے گی کہ روہت تم نے بہت اچھا کیا، مجھے بہت خوشی ہوئی کہ تم نے سچ کا ساتھ دیا، مجھے پورا بھروسہ تھا کہ تم جھوٹ نہیں بولو گے۔ جہاں روہت کہے گا کہ منیشا تم جانتی تو ہو میں کبھی بھی جھوٹ کا ساتھ نہیں دیتا، کامران کے کہنے پر میں نے آج تک گواہی نہیں دی، اگر میں گواہی دیتا بھی تو میں سچ کا ساتھ ہی دیتا، اور ویسے بھی کامران کی وجہ سے میں اپنی فیملی سے دور ہو چکا ہوں، میں تم سے اور اپنے بچے سے دور مزید نہیں رہ سکتا، میں اس کھیل کو ختم کرنا چاہتا ہوں۔ جہاں پھر منیشا اور روہت سحر کے پاس جائیں گے، سحر کہے گی کہ روہت آپ کا بہت بہت شکریہ، مجھے تو امید ہی نہیں تھی کہ آپ میرا ساتھ دیں گے، میرے حق میں گواہی دیں گے۔ جہاں روہت کہے گا کہ میں نے تمہارے حق میں کوئی گواہی نہیں دی، میں نے صرف سچ کا ساتھ دیا، میں نے تم پر کوئی احسان نہیں کیا۔ جہاں بینش بھی وہاں آ جائے گی اور وہ کہے گی کہ روہت تم نے بہت اچھا کیا سچ کا ساتھ دے کر، اب کیس ہمارے حق میں جا رہا ہے، سحر مجھے لگتا ہے بہت جلد جیتنے والی ہے، اور روہت ایک بات یاد رکھنا، اب بخاری صاحب تم سے ایسے سوال کریں گے کہ تمہیں سمجھ نہیں آئے گا کہ تمہیں جواب کیا دینا ہے۔ جہاں روہت کہے گا کہ تمہیں آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اب میں بھی جواب وہی دوں گا جو بخاری صاحب نے بھی سوچا نہیں ہوگا، میں سچ ہی بتاؤں گا۔ جہاں بینش کہے گی کہ بخاری صاحب اب تمہیں چیلنج کریں گے، تم سے بار بار
उल्टे सीधे सवाल करेंगे ताकि तुम्हें गुस्सा आए। तुम्हें बिल्कुल भी गुस्सा नहीं करना, तुम्हें पूरे सुकून से जवाब देने हैं, तहम्मुल से काम लेना है। जहां वो रोहित कहेगा कि आप बिल्कुल भी फिक्र ना करें, अभी तक तो बहुत से मोहरे अभी सामने आने। जहां बीनिश कहेगी कि मैं समझी नहीं, जहां रोहित कहेगा कि मुझे आपको बहुत कुछ बताना है, अभी इस केस में और भी बहुत कुछ है जो सामने नहीं आया, मैं बताना चाहता हूँ, जिसकी वजह से कामरान केस हार जाएगा। बीनिश कहेगी कि प्लीज रोहित बताएं ना क्या बात है, मुझे समझ नहीं आ रहा आप कहना क्या चाहते हैं। जहां रोहित कहेगा कि जब शहर का रेप हुआ तो वहां पर कामरान का एक गनमैन दिलावर भी मौजूद था और कामरान का ड्राइवर जो सारे मुलाजमों को लेकर बाहर गया हुआ था। ये बात शहर जानती है और शहर ने आपको अभी तक नहीं बताया। ये 2 गवाह और भी हैं जो आपका साथ देकर शहर को केस जितवा सकते हैं। अगर अब तक ये 2 गवाह आ चुके होते, क्योंकि मैं जानता हूँ दिलावर और कामरान का जो ड्राइवर है वो बहुत ही डरपोक है, अगर आप उन्हें धमकी देंगी तो वो फौरन से सच उगल देगा। जहां बीनिश कहेगी रोहित मुझे तो भरोसा ही नहीं हो रहा, ये बात तो शहर ने मुझे बताई ही नहीं, ये तो हमारे केस में बहुत अच्छा होगा, अगर तुम्हारी गवाही चैलेंज हो भी गई तो ये लोग हमारा साथ जरूर देंगे। जहां फिर बीनिश आएगी और शहर को कहेगी शहर तुमने तो बताया ही नहीं, 2 गवाह और है। जहां शहर कहेगी तो मेरे तो ये जहन में ही नहीं रहा कि दिलावर और कामरान का ड्राइवर भी इस केस में हमारी मदद कर सकते हैं। हो सकता है वो कामरान का साथ दे, उसके साथ वफादारी निभाए उनके पैसों के लिए, मगर हम उन्हें मना सकते हैं। हो सकता है वो मुलाजिम है, हम उन्हें उनकी फैमिली पर प्रेशर डालकर उन्हें थोड़ा प्रेशराइज करेंगे तो वो सच उगल देंगे, मुझे पूरा भरोसा है। जहां फिर बीनिश ब्रेक से पहले दिलावर और कामरान के ड्राइवर को भी कोर्ट में बुला लेगी। कामरान को भरोसा ही नहीं होगा, कामरान ने तो सोचा ही नहीं था कि ब्रेक के बाद एक और नया धमाका होने वाला है। जहां बीनिश के हाथों तो ऐसे ऐसे मोहरे लग चुके थे कि कामरान की सोच भी वहां तक नहीं जा सकती थी। जहां फिर ब्रेक खत्म होगी तो बुखारी साहब ने तो कामरान को बता दिया था कि अब वो रोहित पर ऐसा इल्जाम लगाएंगे कि कोर्ट भी उसकी गवाही पर भरोसा नहीं करेगी। जहां फिर गवाही शुरू होगी तो बुखारी साहब भी कहेगा कि हाँ भाई रोहित बताओ, तुमने अपनी मशकूका के लिए झूठी गवाही दे ही दी। जहां फिर रोहित कहेगा कि आप कैसी बातें कर रहे हैं बुखारी साहब। जहां बुखारी कहेगा कि तुम्हें अब सच सच कोर्ट में बताना ही होगा कि तुमने शहर के लिए ये सब कुछ क्यों किया, इतना बड़ा झूठ क्यों बोला, कामरान के साथ गद्दारी क्यों की, तुम्हारी शहर के साथ काफी अच्छी दोस्ती थी, ये बात कामरान ने मुझे बताई है। जहां रोहित कहेगा हाँ बिल्कुल शहर के साथ सिर्फ दोस्ती है। जहां बुखारी साहब कहेगा कि जज साहब आपने सुना, शहर के साथ इनकी दोस्ती थी और इल्जाम इन्होंने कामरान पर लगा दिया, कामरान का तो ऐसा कोई सीन ही नहीं था। तो यहाँ पर आप लोगों को क्या लगता है, क्या बुखारी साहब की ये बातें रोहित झुटला पाएगा या फिर अपनी बातों के जाल में उलझा कर रोहित की गवाही को झूठा साबित कर देगा? और मजीद जो 3 गवाह और पेश होंगे वो भी सरप्राइज ही है अभी बुखारी साहब के लिए, उन्हें देखकर बुखारी साहब का क्या रिएक्शन होने वाला है। आप लोग कमेंट में जरूर बताएं कि बुखारी साहब का रिएक्शन कैसा होगा और वो 2 गवाह सच्ची गवाही देंगे या नहीं। अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट में जरूर करें। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।